पंजाब एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस में एक मरतबा फिर आ जाएगा। एक क्राइसिस जारी है, हाई कोर्ट में लार्जर बेंच की दरख्वास्त हो चुकी है, और वो क्राइसिस ये है कि जब वज़ीर आला पंजाब ने इस्तीफ़ा देने का एक तरीक़ाकार है, उस तरीक़ाकार के मुताबिक उन्होंने अगर इस्तीफ़ा दिया तो आपने नए शख्स को एतमाद का वोट लेने की दावत कैसे दे दी? जब तक आप आइन से रूगर्दानी करेंगे और आइन को इन लेटर एंड स्पिरिट फॉलो नहीं करेंगे, आपके लिए पेचीदगियाँ रहेंगी। ये एक सीरियस पेचीदगी है जो गवर्नर पंजाब ने अपने मरासले के ज़रिए, अपने ख़त के ज़रिए सदर पाकिस्तान को भी आगाह कर दिया है और मुख्तलिफ इदारों को आगाह कर दिया है। मुझे उम्मीद है कि पंजाब की आला अदलिया इसे आइन की रूह से परखेगी, देखेगी और अपना फ़ैसला फरमाएगी, और जब वो फ़ैसला फरमाएगी तो ये सारा प्रोसेस जो है वो रिवर्स होगा। जो इस वक्त जो पंजाब में हुकूमत कायम है, ये बेमानी होकर रह जाएगी। इसके जितने अहकामात हैं, जितने तबादले हैं, ये सारे नल एंड वॉइड हो जाएंगे, इनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं रहेगी और हम एक नए बहरान से दो चार हो जाएंगे। अब इस बहरान से निकलने के लिए वाहिद रास्ता हमारी राय में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की राय में एक है, आईनी और जमहूरी रास्ता, वो है नए इंतखाबात। अगर आप इंतखाबात की तरफ नहीं जाते तो बेयकीनी रहेगी। इस वक्त मुल्क में लोड शेडिंग है, आप देख रहे हैं किस कैफियत पर है, डीजल की शॉर्टेज है, किसान सरापा एहतजाज कर रहे हैं, उनकी गंदम की फसल तैयार है और उनको कटाई में और उसकी हार्वेस्टिंग में उनको तकलीफ़ हो रही है, और उसका मईशत पर एक मनफी असर पड़ेगा। इन सब बुरानों से दहशतगर्दी के वाक़यात आपके सामने हैं, हुए हैं, नहीं होने चाहिए। ऐसी क़ुव्वतें मौजूद हैं जो पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम चाहती हैं और वो हमारे पड़ोस में हैं। उन सब से, उनके अज़ाइम से बचने के लिए, कौम को यकजा करने के लिए एक ही तरीका है। दो कौम के सामने दो नुक्ता नज़र हैं, एक हमारा है और एक हमसे जो इख्तलाफ रखते हैं उनका है। मैं समझता हूँ वक्त आ गया है कि इन दोनों नुक्ता नज़र को ले जाने का हमें मौका मिलना चाहिए लोगों के पास, और लोग फैसला करें कि किसका नुक्ता नज़र सही है और जिसको आवाम पसंद करे उसको मुंतखब कर दे। क्या यही मुतालबा क्या सारी PDM की क़यादत का नहीं था कि हमें इंतखाबात चाहिए, फिलफौर इंतखाबात चाहिए? अगर आपका ये मुतालबा था और उस मुतालबे की आज हम तायीद कर रहे हैं और इमरान खान कह रहे हैं कि अगर वाकई आप ये चाहते थे तो मैं तैयार हूँ, तो आप उससे आप क्यों कतरा रहे हैं? अच्छा शाह साहब, ये बताइएगा कि एक तो मुकदमात किए जा रहे हैं और मुकदमात में आपके अलावा तमाम का तकरीबन नाम आ रहा है, क्या ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई हिदायत हैं या क्या आप समझते हैं? नहीं, मैं समझता हूँ कि हुकूमत की नादानी है, हुकूमत की घबराहट है और उनकी बौखलाहट है, जिसकी वजह से ऐसे मुकदमात कायम किए जा रहे हैं जिनकी कोई हकीकत नहीं है। और वो जो है ना, जब वो स्क्रूटनाइज किए जाएंगे वो उनमें उनकी कोई हैसियत नहीं होगी। ये डराने के लिए, धमकाने के लिए यकीनन किए जा रहे हैं, ये मरूब करने के लिए किए जा रहे हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने कॉल दे रखी है इमरान खान ने कि मई के आखिरी हफ्ते में वो हकीकी आज़ादी मार्च को लीड करके इस्लामाबाद पहुंचेंगे। तो उससे पहले ये पेशबंदी का एक मंसूबा हो सकता है, लेकिन मेरी नज़र में कामयाब नहीं होगा। इमरान खान साहब ने हमेशा एक कॉल दी है और कौम को कहा है कि घबराना नहीं, लेकिन एक मुकदमे के बाद इमरान खान साहब घबराए हुए नज़र आ रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि ये मसाइल सड़कों पर हल होंगे या पार्लियामेंट में हल होंगे? इमरान खान मेरे भाई हरगिज़ नहीं घबराए, वो बड़े पुरएतमाद हैं। आपने देखा कि उनका रोज़ाना वो मुसलसल जिसे कहते हैं, वो अपनी पॉलिटिकल कमेटी की, अपनी लीगल कमेटी की मीटिंग्स बाकायदगी से कर रहे हैं। कल भी की उन्होंने, दोपहर को भी की, कल रात को भी 10 बजे हम मीटिंग में थे। आज
عید کا روز ہے، آج عید کا روز ہے، 3:30 بجے وہ میٹنگ کر رہی ہیں اور ہدایات دے رہے ہیں، منصوبہ بندی ہو رہی ہے۔ میں خاص طور پر شکریہ ادا کرنا چاہوں گا پنجاب کے ان کارکنان کا، ان باشعور پاکستانیوں کا جنہوں نے چاند رات، لوگ فیملیز کے ساتھ تھے، شاپنگ کر رہے تھے، بچوں کے ساتھ بازار میں تھے، لیکن یہ نظریاتی لوگ چاند رات کی رات انہوں نے ریلیز نکالی ہیں اور پرامن اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے، اور ملتان میں بھی ایک مؤثر جو ہے احتجاج کیا گیا۔ یہ اور بات ہے کہ آج کل میڈیا پر خاصا دباؤ ہے، میڈیا ہماری خبر لکھنے میں اور چھاپنے میں تھوڑا سا مجھے لگتا ہے ان پر کچھ ایک بوجھ دکھائی دے رہا ہے۔ انشاءاللہ ہماری میڈیا نے، ان کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ وہ جسے کہتے ہیں نا، مشکل حالات میں بھی جب کالے قوانین اس ملک پر مسلط تھے تو انہوں نے آزادی صحافت کا علم بلند رکھا، اور وہ آج بھی اپنی اس روایت پر قائم رہتے ہوئے جو بلیک آؤٹ کا دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ماں سوائے چند چینلز کے، جن چینلز پر دباؤ ہے، وہ آہستہ آہستہ اس دباؤ سے باہر آ جائیں گے اور حقیقی رپورٹ کریں گے۔ ضروری نہیں ہمارے حق میں کریں، جو ان کی آنکھ دیکھتی ہے، جو ان کے کان سنتے ہیں، اگر وہ ایمانداری سے رپورٹ کریں تو ہمیں کوئی گلا نہیں۔ اچھا جی، فورن فنڈنگ کیس میں کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں پابندی بھی لگ سکتی ہے، اس پہ کافی زیادہ اسلام آباد میں بحث ہو رہی ہے، پورے ملک میں بحث ہو رہی ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے، فورن فنڈنگ کیس جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں ہے اور ہم اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم سے جتنے سوالات کیے گئے، ہم سے جتنا حساب مانگا گیا، ہم وہ دے چکے ہیں۔ جو اسکروٹنی کمیٹی نے ہم سے جو کچھ کہا، ہم ان کو مہیا کر چکے ہیں۔ ہمیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، ہم نے کوئی اللیگل فنڈنگ نہیں لی، ہم نے کوئی پروہیبٹڈ جو کہتے ہیں نا سورس سے ہمیں فنڈنگ نہیں ملی۔ بالکل ایگزامن کر لیں، پاکستان کی واحد پولیٹیکل پارٹی ہے جس نے پولیٹیکل فنڈ پاکستان میں متعارف کروائی ہے۔ دیگر جماعتیں بھی تو ہیں نا، وہ بتائیں، جیسے ہم نے بتایا ہے کہ یہ ہماری فنڈنگ کے سورس ہے، ہمیں کینیڈا سے اتنا آیا، امریکہ سے اتنا آیا، برطانیہ سے اتنا آیا، عرب امارات سے اتنا آیا، سعودی عرب سے اتنا آیا۔ اور جماعتیں بتائیں ان کے وسائل کہاں سے آئے۔ مسلم لیگ نون بتائے، وہ جو اپنا بجٹ بناتے ہیں، وہ جو اپنے پارٹی کو، دفاتر کو چلاتے ہیں، ان کا پیسہ کہاں سے آتا ہے۔ پیپلز پارٹی بتائے ان کے وسائل کہاں سے آتے ہیں۔ اور اب عدالت نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ فنڈنگ کیس میں آپ امتیازی سلوک نہیں برتیں گے۔ یہ سب جماعتوں پر حنیف عباسی کیس کے بعد یہ ایک فیصلہ ہو گیا ہے کہ سرد جماعتوں کے جو اکاؤنٹس ہیں، فنڈز ہیں، ان کو ایگزامن کیا جائے گا۔ ہم اس فیصلے کو ویلکم کرتے ہیں، اپنا حساب دیں گے اور ان سے حساب مانگیں گے۔ جب حساب ان سے مانگا جائے گا، انشاءاللہ ہم سرخرو ہو کے نکلیں گے اور ان کی ڈیپ پاکٹس جو ہیں وہ بے نقاب ہو جائیں گی۔ مودود صاحب یہ بتائیے گا کہ اس ماہ کے آخر میں جو حکومت نے لانگ مارچ کا جو خان صاحب نے جو کس کی نگرانی میں ہو سکتے ہیں منصفانہ انتخاب؟ دیکھیے، ہمارا آئین کہتا ہے کہ الیکشن ایک نگرانی سیٹ اپ کے تحت ہوں، یہ آئینی گنجائش ہے، آئینی تقاضا ہے۔ ہماری گزارش ہوگی کہ ایسے حضرات اور